बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हसन इकबाल हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, एक वो शख्स है जो अडयाला में कैद है, लेकिन वो हर तरह के खौफ से आज़ाद है और डट के खड़ा है। और दूसरी जानिब वो लोग हैं जो बाहर हैं और आज़ाद हैं और इक़्तिदार का मज़ा ले रहे हैं, लेकिन उन पे इमरान खान की रिहाई का खौफ इस कदर तारी है कि वो इमरान खान को सिर्फ जेल के अंदर रखने के लिए हर हद तक जाने को तैयार हैं। इस मुल्क को बनाना रिपब्लिक बना दिया उन्होंने। इस मुल्क के आइन और कानून के साथ जिस तरह उन्होंने खिलवाड़ किया है, उन्होंने बता दिया कि वो किस कदर खौफज़दा हैं कि इमरान खान अगर रिहा हो गया तो उसके बाद हमारी शामत आएगी। हम तो जो है वो कम अज़ कम ये इक़्तिदार के मज़े भी नहीं लूट सकेंगे और हमारा जो ठिकाना है वो जेलों में होगा। अब आज जनाब जो लेटेस्ट अपडेट है इमरान खान साहब के हवाले से वो यही है कि आज समाअत होगी अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब की 12 मुकदमात में जो गिरफ्तारी डाली गई है 9 मई के हवाले से। अब लाहौर पुलिस के मुताबिक इमरान खान साहब पर जो है वो 16 मुकदमात हैं 9 मई के, और उसमें से 4 में इमरान खान जो है वो ज़मानत पे हैं, बाकी 12 मुकदमात में गिरफ्तारी डाल दी गई है और सुबह अडयाला जेल में ही उन मुकदमात के हवाले से जो है वो समाअत होगी। अब लाहौर पुलिस ने जनाब इस्तदा की थी कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से हम लाहौर लेके जाना चाहते हैं, लेकिन अदालत ने सिक्योरिटी खदशात की बिना पर लाहौर पुलिस को कहा कि आप जो है वो इधर ही जो भी आपके मामलात हैं तफ्तीश के या जो भी मामलात आगे चलेंगे वो अडयाला जेल में चलेंगे। सिक्योरिटी की बुनियाद पर हम इन्हें लाहौर शिफ्ट नहीं कर सकते। फिर जनाब ये फुर्तियाँ, ये जो 9 मई के सारे मुकदमात कल एक ही दिन के अंदर जब फैसला आता है इद्दत निकाह केस का और इमरान खान साहब को उसमें बाइज्जत बरी कर दिया जाता है, उसके बाद जो हमारी ये इदारे हैं कानून नाफिज करने वाले, ये फिल्मी ड्रामाई तरीके से जो है वो एक्टिव होते हैं, और जिससे जो खुद इस चीज़ का सबूत है कि ये प्री प्लान्ड है, ये साजिश तैयार की गई है। हालांकि अगर ये नैब को जो अचानक याद आया कि जनाब तोशाखाना 2 भी इनके ऊपर बनता है और कल ही जो है वो उस केस के अंदर गिरफ्तारी डाल दी गई। फिर 9 मई के मुकदमात में जनाब अब गिरफ्तारी डाल दी गई है। कल भी जो है वो पुलिस अडयाला पहुंची, लेकिन कल उन्होंने गिरफ्तारी नहीं डाली। आज जो है वो 9 मई के 12 मुकदमात में उन्होंने गिरफ्तारी डाली। तो ये प्री प्लान्ड एक साजिश का सबूत है, और फिर ये इस चीज़ का भी सबूत है कि कहीं न कहीं पे जो इद्दत निकाह केस है उसको भी मैनेज करने की कोशिश की गई होगी कि वहाँ पे जो जज थे अफजल मजोका साहब जिन्होंने वो फैसला सुनाया, उनको भी कहीं न कहीं से अप्रोच किया गया होगा कि नहीं ऐसा जो है वो फ़ैसला ना आए। लेकिन वो फ़ैसला जब इनकी उम्मीदों के बरअक्स आया तो फ़ौरन से हमारे जो इदारे हैं वो एक्टिव हुए और उन्होंने दोबारा से इस तरह गिरफ्तारियाँ डाली ताकि दोनों जो हैं बुशरा बीबी साहिबा और इमरान खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर ही रहें। अब जनाब एक तो उस केस की समाअत हुई, तोशाखाना केस की, जो दोबारा एक नया जो है वो नैब ने रेफरेंस दायर किया हुआ इमरान खान साहब के खिलाफ। उस के समाअत के दौरान आज इमरान खान साहब ने बड़ा दबंग किस्म का मुकालमा किया है जज के साथ, और इमरान खान साहब ने बड़ी खरी-खरी सुनाई है। फिर उन्होंने कहा कि जज साहब आप खुदा का खौफ करें, आपने जान जो है वो अल्लाह को देनी है, जान आपने आईएसआई को नहीं देनी। बड़ा खुले लफ्ज़ों में उन्होंने ये बात बोली है। अब उस समाअत के शुरू पे जब मीडिया को अंदर नहीं जाने दिया गया, तो इमरान खान साहब ने जो पहले इस बात का वहाँ पे बरहमी का इज़हार किया और उन्होंने कहा कि अगर मीडिया यहाँ पे अंदर नहीं आता तो मैं यहाँ से वॉकआउट कर जाऊँगा। फिर अदालत की डायरेक्शन पे, अदालत के हुक्म पे जो है वो मीडिया को अंदर जब भेजा गया तो फिर इमरान खान साहब रोस्टरम पे गए, और रोस्टरम पे जाके जो उन्होंने मुकालमा किया वो सुनने के काबिल है। और इमरान खान साहब ने कहा कि जज साहब, मेरी बीवी का तोशाखाना से कुछ लेना देना नहीं। जेल में 4 मरतबा कुरान पढ़ा है, इसमें जजेस पर अल्लाह ने बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी डाली है। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि बुशरा बीबी को सिर्फ़ मुझे अज़ियत पहुँचाने के लिए जेल में डाल रखा है। चेयरमैन नैब और तवाइफ़ा में कोई फ़र्क नहीं। तवाइफ़ जिस्म फ़रोश करती है, इसने ज़मीर फ़रोश कर दिया है। इमरान खान साहब ने मज़ीद जज साहब को कहा कि मेरी बीवी को बादशाह सलामत टारगेट कर रहे हैं। अब आप खुद समझदार हैं कि बादशाह सलामत किसको कहा है इमरान खान साहब ने। फिर उन्होंने कहा कि क्योंकि मैंने इसको आईएसआई के ओहदे से हटाया और मेरी बीवी ने इसकी सिफारिश नहीं की, मुझे जेल में डालें, मेरी बीवी को तो छोड़ दें। जज साहब, आप अल्लाह को जवाब दें हैं, आईएसआई को जवाब दें नहीं। जज बशीर ने कहा था सर पर बंदूक रखकर फैसला लिया गया। एक साबिक वज़ीर आज़म को रात के 12 बजे बताया जाता है सुबह नया केस लगेगा। नैब वाले रोबोट हैं, इनको तनख्वाह देकर जो मर्ज़ी काम करवा लें। पहले जिस रेफरेंस में सज़ा हुई वो ज्वेलरी सेट हमारे पास है, इसकी कीमत 1 करोड़ 80 लाख थी, इन्होंने 3.25 अरब कर दी। मैं सिर्फ अपनी बीवी की बात करता हूँ,
اس کو دوبارہ گرفتار کر کے بہت غلط کیا ہے۔ پہلے آفتاب سلطان اور دیگر لوگ مستعفی ہوئے کیونکہ یہ غلط فیصلے کرنا چاہتے ہیں۔ دوسرا کیس اس لیے بنایا کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے پہلا سیٹ ہمارے پاس ہے۔ جنگل کے بادشاہ نے سب کچھ کرایا ہے۔ سماعت کے دوران عمران خان اور بشرا بی بی جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے رہے، اور عمران خان صاحب نے یہ جس طرح دبنگ اور کھلے الفاظ میں آج گفتگو کی اور آج سب کو بتایا کہ کیا وجہ ہے کہ بشرا بی بی کو کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے۔ ایک تو یہ کہ جس طرح عطا تارڑ صاحب نے کہا تھا، پہلے ہی کہہ دیا تھا، حالانکہ یہ ایک عجیب سی بات ہے کہ یہ معاملات بعد کے ہوتے ہیں اور انہوں نے پہلے سے پلان تیار کیے ہوتے ہیں۔ عطا تارڑ صاحب نے کہا تھا کہ بشرا بی بی اگر عدت نکاح کیس میں بری بھی ہو جاتی ہیں تو وہ جیل سے باہر نہیں آئیں گی، ان کی رہائی ممکن نہیں ہے، کیونکہ وہ جو ہیں ان کے بارے میں اور بھی بہت سے کیسز ہیں اور وہ اندر ہی رہیں گی، جیل کے اندر ہی جو ہے ان کو ٹائم گزارنا پڑے گا۔ پھر یہ والا کیس ایک گھٹیا سا کیس اس کو بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی عمران خان صاحب کے خلاف کافی سارے کیسز آئے ہیں۔ اب کیونکہ وہ سزا بشرا بی بی کو دینا چاہتے ہیں، اور جو وجہ ہے دینے کی وہ بھی عمران خان صاحب نے بتائی ہے کہ کس وجہ سے، کس کی انہوں نے سفارش نہیں کی، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ ان کو سزا دی جا رہی ہے۔ پھر جناب اڈیالہ جیل میں جب یہ سماعت ہوئی، اس سماعت کے بعد جو ہے وہ 8 دن کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ منظور کر لیا گیا عدالت کی جانب سے بشرا بی بی صاحبہ کا اور عمران خان صاحب کا۔ پھر اس کے بعد جناب آگے بات کریں تو یہ جو جج ہیں احتساب عدالت کے محمد علی وڈائی صاحب ہیں، انہوں نے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے یہ 8 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ منظور کیا ہے، اور پہلے جو ہے وہ عدالت نے 6 دن کا ریمانڈ منظور کیا تھا، پھر جو استدعا کی نیب کی ٹیم نے، اس کے بعد انہوں نے 2 دن کا جو ہے وہ اضافہ کر دیا اس ریمانڈ میں۔ اب یہ سارا کچھ جو ہے وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ جو سوئیاں ہیں وہ الٹی گھومنی شروع ہو گئی ہیں، اور ریلیف پاکستان تحریک انصاف کو کیونکہ میرٹ کی بنیاد پہ ہے اور وہ ملنا شروع ہو گیا، اور اگر اسی طرح کے معاملات چلتے رہے تو پھر نہ تو ان کے ہاتھ میں یہ اقتدار رہے گا، اور نہ یہ جو ہے وہ اپنی چوری ڈکیتیاں جس طرح وہ ان کو ختم کر رہے ہیں، جس طرح یہ قوانین نئے سے نئے بنا رہے ہیں، تو وہ سارے مزے کون لوٹے گا؟ وہ مزے تو پھر نہیں رہ جائیں گے۔ پھر دوسری جانب جو کیسز انہوں نے اب مزید بھی سوچے ہوئے ہیں کہ جناب ابھی اگر اس میں بھی کچھ نہیں نکلتا، ان میں سے بھی اگر ان کے معاملہ سیٹ نہیں ہے تو پھر آگے یہ بغاوت کے مقدمات جو ہیں وہ بھی تیار کر کے بیٹھے ہیں، تو ان کا پلان بھی لمبا ہے۔ لیکن ایک جانب جب مدد اوپر سے آنی شروع ہو جائے نا، اللہ کی جانب سے جب مدد آنی شروع ہو جائے اور لوگ جو ہیں وہ فیصلہ کر لیں کہ اب انہوں نے مزید جو ہے وہ طاقت کے نیچے نہیں دبنا اور جو معاملات ہیں اپنے وہ میرٹ کے اوپر حل کرنے ہیں، تو پھر یہ کوئی چیزیں زیادہ لمبی یا زیادہ دیر چلتی نہیں ہیں۔ اب عمران خان صاحب کے لیے مسائل تو یہ ہیں اور بڑھتے جا رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کو یہ سوچنا پڑے گا، ان کی لیڈرشپ کو، کہ ان کیسز کو جلدی سے جلدی جو ہے وہ ہم لیگلی، کیونکہ عدالتیں جو ہیں وہ بھی میرٹ پہ فیصلے کر رہی ہیں، ابھی تک جو ہے وہ ججز کا کنڈکٹ ایسے ہی لگ رہا ہے کہ وہ کھڑے ہیں طاقت کے اگینسٹ بھی، اور جس طرح انہوں نے جرأت کا مظاہرہ کیا، تو پاکستان تحریک انصاف کو اپنے کیسز کی جو رفتار ہے اس کو تیز کرنا ہوگا، اور لیگل ٹیم جو ہے، کیونکہ دوسری جانب ان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ بھی اب سڑ چھوڑ کے بیٹھی ہیں جب سے وہ فیصلہ آیا مخصوص نشستوں کا، اور اس فیصلے سے تو اتنی تکلیف ہے کہ بار بار جو ہے وہ اجلاس بلائے جا رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب کی زیر صدارت کل پھر اجلاس تھا، لیکن وہ اجلاس جو ہے وہ منسوخ ہو گیا، اور ان کی اب انہوں نے وہ سینٹ کے اور پارلیمنٹ کے جو ہیں وہ سیشن بھی بلانے کا فیصلہ کیا کہ اس میں باقاعدہ اور سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں والے فیصلے پہ جو ہے وہ بحث ہو، اور اس کے بعد دیکھا جائے کہ اگلا لاہ عمل کیا ہوگا ہمارا، اور ہم نے اپیل میں جانا کہ نہیں جانا۔ اب یہ معاملات تو اپنی جگہ چلتے رہیں گے، آئینی اور قانونی معاملات ہیں، عدالتیں جو ہیں وہ ان کو دیکھ لیں گی کہ کس طرح سے لے کے چلنا ہے۔ دوسری جانب جو مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہے اس کے بعد سے کیونکہ اندازہ یہ ہو گیا کہ پاکستان تحریک انصاف اب سینٹ میں بھی اسٹرانگ ہونے جا رہی ہے، اور پارلیمنٹ میں بھی ان کی سیٹیں زیادہ، ان سے 2/3 اکثریت جو ہے وہ اب چھن گئی ہے، اب سیٹیں ان کی پہلے سے زیادہ ہو گئی ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں ان کے مبینہ جو اغوا ہیں ان کا سلسلہ جاری ہے، اور اب ڈرا دھمکا کے شاید جو ہے وہ دوبارہ سے پوزیشن یہ اپنی اسٹرانگ کرنا چاہ رہے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ اب کہاں پہ جا کے رکتا ہے، جو ایم این ایز کے اغوا ہونے کا معاملہ اب شروع ہے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔